पार्लिमान और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट आमने सामने आ चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया जाता तो हालात किस तरफ जाएंगे और किस फरीक को क्या नताइज भुगतने पड़ेंगे। अदालत उज़्मा की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को डेडलाइन दी गई थी 12 जुलाई के फैसले पर अमल दरामद करना है। इलेक्शन कमीशन ने ताहाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया। पार्लिमान मैदान में उतरी है। इलेक्शन एक्ट 2017 में एक तरमीमी बिल आज के रोज पास किया गया है। अदालत उज़्मा की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पाबंद किया गया था। एक डेडलाइन दी गई थी कि मुकर्ररा मुद्दत के अंदर सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई के फैसले पर अमल दरामद करना है। डेडलाइन खत्म होने में अब महज चंद घंटे बाकी हैं, मगर इलेक्शन कमीशन ने ताहाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया। दूसरी जानिब पार्लिमान मैदान में उतरी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को रेस्क्यू करने और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले को खत्म करने के लिए। इलेक्शन एक्ट 2017 में एक तरमीमी बिल आज के रोज पास किया गया है, जिसके बाद अब बज़ाहिर पार्लिमान और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट आमने सामने आ चुके हैं। एक नए आईनी बहरान का खदशा है और अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया जाता तो हालात किस तरफ जाएंगे और किस फरीक को क्या नताइज भुगतने पड़ेंगे। इस हवाले से आईनी और कानूनी माहिरीन क्या कहते हैं, आज की इस वीडियो में तफसीलन आपके सामने कुछ तफसीलात रखूंगा। मैं हूं वसीम मलिक और आप मुझे देख रहे हैं पब्लिक न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 12 जुलाई के फैसले पर कि किस तरह उसने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को क्या डेडलाइन दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई को करार दिया कि मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाएंगी। उस सिलसिले के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के दो नुकात हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 80 आज़ाद हैसियत में जीतने वाले उम्मीदवारान जिन्हें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल किया गया था, उनके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि उनके कागजात नामजदगी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की दस्तावेजात के मुताबिक 39 अरकान असम्बली बराह रास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं, जबकि 41 के बारे में यह करार दिया गया कि वो 15 रोज के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अपना बयान हल्फी जमा करवाएंगे। 15 दिन के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मजीद 7 दिन दिए गए थे कि वो उन बयान हल्फियों की तस्दीक करेगा। फिर तीसरे मरहले में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पाबंद किया गया था कि जब पहले दो मराहिल पाया तकमील तक पहुंच जाएं तो फिर इलेक्शन कमीशन इन 80 उम्मीदवारों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डिक्लेयर करेगा, अपनी वेबसाइट पर उनकी फहरिस्त आवेजा करेगा और प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन यानी मुतनासब नुमाइंदगी के असूल जो कि आइन के आर्टिकल 51(6)D और E में दर्ज है, उसके मुताबिक इन 80 अरकान असम्बली की जो मखसूस नशिस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अलॉट करके उन नशिस्तों की भी फहरिस्त अपनी वेबसाइट पर आवेजा करेगा और फिर एक कंप्लायंस रिपोर्ट यानी कि अमल दरामद रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई जाएगी। मगर ये जो मुकर्ररा डेडलाइन बनती है वो आज 6 अगस्त के रोज तक बनती है। आज रात 12 बजे तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ये वक्त है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद करे, मगर ताहाल सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया गया। और इस सिलसिले में हमारे ज़राए ये बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद करने की बजाय पार्लिमान का साथ देगा, क्योंकि पार्लिमान की जानिब से आज के रोज इलेक्शन एक्ट 2017 में कुछ तरामीम मंजूर की गई हैं। एक तरमीमी बिल पास किया गया है। अपोजिशन के शोर शराबे में, अपोजिशन के एहतजाज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली का जो बिल की कापियां हैं उसे फाड़ कर स्पीकर डाइस का घेराव करने के बावजूद जो स्पीकर कौमी असम्बली हैं उन्होंने मंजूरी दी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बिलाल अजहर कियानी उन्होंने तरमीमी बिल पेश किया जिसकी मरहलावार शिकवार मंजूरी दे दी गई है। अब इलेक्शन एक्ट 2017 की किन जो शिकें हैं उनमें तरामीम की गई है वो तफसीलात आपके सामने रख देता हूं। पार्लिमान ने इलेक्शन एक्ट 2017 की जो सेक्शन 66 है उसमें एक तरमीम की है कि कोई भी आज़ाद हैसियत में जीतने वाला उम्मीदवार उसे सिर्फ 3 दिन का वक्त है कि वो 3 दिन के अंदर किसी पार्टी में शमूलियत अख्तियार करेगा और उन 3 दिनों के बाद इन लोगों को किसी और पार्टी में शमूलियत की इजाज़त नहीं दी जाएगी।
اگر یہ کسی ایک پارٹی میں ان 3 دنوں میں شامل ہو جاتے ہیں تو انہیں دوبارہ موقع نہیں دیا جائے گا، اور اس سلسلے میں واضح طور پر ان ترامیم میں لکھا گیا ہے کہ عدالت کا کوئی فیصلہ بھی جو لوگ 3 دن کے اندر کسی مخصوص سیاسی جماعت میں شامل ہو گئے تھے انہیں تبدیلی کا اختیار نہیں دیتا، جبکہ الیکشن ایکٹ 2017 کی سیکشن 104 میں بھی ترامیم کی گئی ہیں، اور اس میں بتایا گیا، اس میں لکھا گیا کہ مخصوص نشستیں صرف وہی سیاسی جماعت لینے کی اہل ہوں گی جو انتخابات سے قبل فہرستیں جمع کروا چکی ہیں۔ تو اب ایک طرف پارلیمان کی جانب سے یہ بل کا پاس ہونا، دوسری جانب سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کی ڈیڈ لائن کا ختم ہونا، تو اب کیا ہوگا؟ اس حوالے سے آئینی اور قانونی ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ حکومت جو ہے وہ فیصلے کو درست سمت میں سمجھ نہیں سکی، الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو سمجھ نہیں سکا، کیونکہ سپریم کورٹ نے الیکشن ایکٹ 2017 اور 2022 کی شکوں کی وضاحت نہیں کی، تشریح نہیں کی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے آئینی تشریح کی ہے، لہٰذا جس فیصلے میں آئینی تشریح ہوگی سادہ قانون سازی سے اس فیصلے کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ سپریم کورٹ محض ماضی میں گئی ہے، غلطیاں درست کی ہیں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو حکم دیا ہے کہ وہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دیں، جبکہ اس حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک وضاحت سے متعلق سپریم کورٹ کے 8 ججز کے چیمبر میں ایک درخواست بھی دائر کی کہ حضور وہ جو 39 لوگ ہیں ان سے متعلق تو ہم نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر کے انہیں پاکستان تحریک انصاف کا ڈکلیئر کر دیا، مگر جن 41 لوگوں نے اپنے کاغذات نامزدگی کے بعد اب حلف نامے جمع کروائے ہیں، ہم پاکستان تحریک انصاف کے کس آفیشل سے، کس جو تنظیم کا عہدیدار ہے اس سے اس بات کی تصدیق کریں، کیونکہ پی ٹی آئی کا انٹرا پارٹی انتخابات سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دیے تھے، اور اب دوبارہ جو انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے چیلنج ہیں۔ ایک تنظیمی ڈھانچہ نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کا، تو اس سلسلے میں ابھی تک سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے تو وضاحت نہیں دی گئی۔ اب حالات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ختم کرنے کے لیے پارلیمان نے جو بل منظور کیا، تو آئینی اور قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ حکومت وقت نے مزاحمت کا جو راستہ اپنایا ہے وہ انتہائی خطرناک ہو سکتا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوگا تو ملک جو ہے وہ انارکی کی طرف بڑھے گا۔ مگر اب جو ہے وہ تمام تر جو نظریں ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 ججز کے اکثریتی فیصلے پر مبنی ہیں کہ تفصیلی اکثریتی فیصلہ کب جاری ہوگا۔ اگر تفصیلی اکثریتی فیصلہ جاری ہوتا ہے تو اس میں پھر ان تمام موضوعات کی تشریح کی جائے گی، ان تمام موضوعات کو ایڈریس کیا جائے گا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے سے متعلق آئینی اور قانونی ماہرین کا یہ بتانا ہے کہ حکومت وقت کو، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ہر صورت سپریم کورٹ کا فیصلہ ماننا پڑے گا۔ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے جو 8 اکثریتی ججز ہیں وہ ہر صورت اپنے فیصلے پر عمل درآمد یقینی بنائیں گے، اور اس کے ساتھ یہ بھی ذرائع کا بتانا ہے کہ ان کیس اگر حالات جو ہے وہ مزید ابتری کی جانب بڑھتے ہیں، یہ جو تنازع ہے یہ آئینی جنگ اختیار کرتا ہے، تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا۔ تفصیلی فیصلے کے بعد بھی اگر حکومت وقت اور الیکشن کمیشن سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کو نہیں مانتی تو پھر 8 اکثریتی ججز اپنی چھٹیاں منسوخ کر کے واپس سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی آ سکتے ہیں، اور اس معاملے کی دوبارہ سے سماعت بھی شروع ہو سکتی ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس حوالے سے نتائج جو ہیں وہ بھی بھگتنا پڑ سکتے ہیں۔ اب یہاں پر بھی ایک اور ڈیبیٹ ہے کہ کیا الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جا سکتی ہے، کیونکہ جو مخصوص نشستوں سے متعلق حکم نامہ تھا وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پابند بناتا ہے۔ تو الیکشن کمیشن نے اگر فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا، جو کہ تاحال نظر آ رہا ہے کہ نہیں کیا جائے گا، ڈیو ڈیڈ لائن ختم ہونے کے قریب ہے، تو کچھ ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ الیکشن کمیشن ایک سٹیچوٹری باڈی نہیں ہے، الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، آئینی ادارے کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی نہیں ہوتی۔ اگر آئینی ادارہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرتا تو پھر چیف الیکشن کمشنر سمیت 4 صوبائی الیکشن کمیشن کے جو حکام ہیں ان کے خلاف مس کنڈکٹ کی جو کارروائی ہے وہ بھی سپریم جوڈیشل کونسل میں شروع کی جا سکتی ہے۔ تو اب صورتحال انتہائی سنجیدہ نوعیت کی ہو چکی ہے، معاملات انتہائی گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے دیکھنا ہے کہ کیا مزید فردر ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، جو بھی فردر